वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और आपको बताएं कि दुनिया क्रिकेट का सबसे बड़ा हाई वोल्टेज मुकाबला रिवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत दुबई में मद्दे मुकाबिल हैं। शौकीन क्रिकेट की नजरें बड़े मैच पर लगी हुई हैं। पाकिस्तान पहले बैटिंग करते हुए 241 रन बनाकर ऑल टीम आउट हो गई। चैंपियंस ट्रॉफी के हाई वोल्टेज मैच में पाकिस्तान भारत के खिलाफ बड़ा स्कोर न कर सका। ग्रीन शर्ट्स ने भारतीय सुरमाओं को 242 रन का हदफ दे दिया। पाकिस्तान की जानिब से बाबर आजम और इमामुल हक ने खेल का आगाज किया, लेकिन आज भी बाबर खातिरखवाह कारकर्दगी न दिखा सके। जब 26 गेंदों पर महज 23 रन बनाकर पेविलियन लौट गए और पाकिस्तान की दूसरी विकेट 47 रन पर गिरी। इमामुल हक रन आउट हुए। तीसरी विकेट मोहम्मद रिजवान और सऊद शकील ने 103 रन की शराकतदारी कायम की। मोहम्मद रिजवान 40 और सऊद शकील 62 रन बनाकर आउट हुए। खुशदिल शाह भी जारहाना खेल पेश न कर सके, 38 रन बनाकर आउट हुए। सलमान अली आगा 19, तैयब ताहिर सिर्फ 4 रन बनाकर पेविलियन लौट गए। उनके बाद आने वाले शाहीन आफरीदी बगैर कोई रन बनाए आउट हुए। भारत की जानिब से कुलदीप यादव ने 3, हार्दिक पांड्या ने 2, रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल ने एक एक विकेट हासिल की। पाकिस्तानी बैटर बाबर आजम दुबई में भारत के खिलाफ चैंपियंस ट्रॉफी के मैच के दौरान आईसीसी वनडे इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में 1000 रन मुकम्मल करने वाले तीसरे पाकिस्तानी बैटर बन गए हैं। बाबर आजम ने अपनी 24वीं इनिंग्स में भारतीय बॉलर हर्षीत राणा की गेंद पर कोर बाउंड्री पर शानदार ड्राइव के साथ ये संगे मील अबूर कर लिया। इससे कबल आईसीसी इवेंट में 1000 रन का रिकॉर्ड पाकिस्तान के साबिक खिलाड़ी सईद अनवर और जावेद मियांदाद के पास था। पाक भारत मैच में शौकीन क्रिकेट में भी जोशो खरोश सर चढ़कर बोलने लगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की हिदायत पर गवर्नर हाउस में कदावर स्क्रीन नस्ब की गई। बड़ी तादाद में बुजुर्ग, नौजवान, खवातीन और बच्चे पाक भारत मशरूफ हैं। कौमी टीम के हर अच्छे शॉट पर शौकीन ने भरपूर दाद दी। गवर्नर सिंध ने कौमी टीम की जीत पर 1 करोड़ रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया। कौमी क्रिकेट टीम के फास्ट बॉलर वहाब रियाज का कहना है कि पाकिस्तान टीम का हर खिलाड़ी शेर और मैच विनर है। चैंपियंस ट्रॉफी के अहम मैच के लिए सबको ग्रीन शर्ट्स को सपोर्ट करना चाहिए। वहाब रियाज ने आज पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान होने वाले मैच पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारतीय टीम के तजुर्बेकार खिलाड़ी विराट कोहली और रोहित शर्मा करियर के इस मौके पर अपनी टीम के लिए कुछ करना चाहेंगे। साबिक फास्ट बॉलर ने मजीद कहा कि हर खिलाड़ी चाहता है कि इसके करियर का अच्छा अख्ताम हो। विराट कोहली और रोहित शर्मा के लिए ये सूरत हाल दबाव वाली होगी, लेकिन ये भी हकीकत है कि विराट कोहली और रोहित शर्मा दबाव में अच्छा खेलने की सलाहियत रखते हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत सैयदा तहसीन आबदी ने पाक भारत मैच को जज्बात का तूफान करार दे दिया। पाक भारत मैच में सारे ख्याल करते हुए तहसीन आबदी ने कहा कि पाकिस्तान और भारत का मैच सिर्फ एक खेल नहीं, ये जज्बात का तूफान है। सड़कों पर सन्नाटा, घरों में जोशो खरोश का समा है। ये मैच एक त्यौहार बन चुका है। हर गेंद, हर रन, हर विकेट पर शायकीन की सांसें थम जाती हैं। पाक भारत मैच किसी वर्ल्ड कप फाइनल से कम नहीं होता। आज का दिन सिर्फ क्रिकेट का नहीं बल्कि यादगार लम्हात रकम करने का दिन होगा। आगे बढ़े और यहाँ आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ आजरबाईजान के 2 रोजा सरकारी दौरे पर रवाना हो चुके हैं। शहबाज शरीफ आजरबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूफ की दावत पर रवाना हुए हैं, जबकि नायब वजीर आजम इसाक डार, वजीर खारजा सेनेटर मोहम्मद इसाक डार और काबीना के दीगर अहम अरकान समेत आला सतह वफ्द भी वजीर आजम के हमरा मौजूद है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ का मार्च 2024 में ओहदा संभालने के बाद से आजरबाईजान का ये दूसरा दौरा है। दौरे के दौरान दोनों फरीकीन तवानाई, तिजारत, दिफा, तालीम और मौसमियाती शोबों में 2 तरफा ताउन को मजीद मजबूत करने के लिए बाहिमी दिलचस्पी के शोबों में वसी तर बातचीत करेंगे। इस दौरे के दौरान दोनों फरीकीन के दरमियान ताउन के कई शोबों में मुतादिद मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत भी किए जाने की तवक्को जाहिर की गई है। और वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर ने कहा कि धरने का खर्चा कहाँ से आता रहा, क्यों कोई एक हफ्ते के धरने का खर्चा नहीं उठा सकता। खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों को दोबारा बसाया गया। लाहौर में यूथ कॉन्फ्रेंस में सवाल और जवाब की नशिस्त पर वफाकी वजीर ने कहा कि इस मुल्क में दहशत गर्दी का नासूर अब भी मौजूद है। दहशत गर्द, गोरीला वॉर किसी अखलाकियात की
पाबंद नहीं होते। जब दहशतगर्दी की कोई अखलाकी हुदूद ना हो तो फिर साने APS होता है। और दहशतगर्द बलूचिस्तान में भी इस वक्त मौजूद हैं और कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों और सहूलतकारों को कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। हमें हर गुड तालिबान और बैड तालिबान का चैलेंज है। दहशतगर्दी का कोई दोस्त नहीं, इनका तो कोई मजहब नहीं होता और इनको KP में दोबारा से बसाया गया। यहाँ आपको बताएं कि पाकिस्तान को तोड़ने वाले आज शर्मसार हो चुके हैं। जुड़वा शहरों में तकरीब से खिताब करते हुए रहनुमा मुस्लिम लीग नून हनीफ अब्बासी ने कहा है कि ताजरों को सहूलियात की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। मुल्क तरक्की की जानिब गामजन है, जबकि हमारी 1 साल की कारकर्दगी के मुखालिफिन भी मोतरफ हैं। उन्होंने कहा कि इंतशार और फसाद की सियासत मुल्की मफाद में नहीं है। पाकिस्तान की हिफाजत के लिए हमारा खून हाजिर है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून का मजीद कहना था कि मुल्क की सलामती हमारी रेड लाइन और गालम गलोच का कल्चर बंद होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में हमारे दोस्त ममालिक नाराज हो चुके थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में तरक्की का एक मंसूबा भी नहीं बनाया गया। रहनुमा तहरीक इंसाफ लतीफ खोसा ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए आइन पर अमल दरामद जरूरी है। मज़ार क़ायद पर हाजिरी के बाद पार्टी रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि कागज का एक टुकड़ा समझ लिया गया है और मुल्क को तरक्की की राहों पर गामजन करना है तो आइन पर अमल दरामद करना होगा। उन्होंने कहा कि कायद आज़म ने कहा था अवाम ही हुक्मरान है, हमारे यहाँ बेरा रवि आ चुकी है। कच्चे और पक्के के डाकुओं ने धरती माँ को ढांचा बनाकर रख दिया। लतीफ खोसा का मजीद कहना था कि 180 सीट जीतने वाला अडयाला जेल और 17 सीट जीतने वाला वजीर आजम बन चुका है। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि बानी PTI गरीब आवाम के 64 अरब रुपए खा चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले किस मुंह से अपने लीडर की रिहाई का मुतालबा करते हैं। नारेवाल में सड़क के इफ्तिताह के बाद खिताब में एहसन इकबाल ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने जब से हुकूमत छीनी है पाकिस्तान पर तबाही और बर्बादी अपने साए डाल रही है। एक अनाड़ी को मुल्क की चाबियां देकर कुर्सी पर बिठा दिया गया और वो खुद कहता था कि मुझे अब पता चल रहा है कि हुकूमत कैसे चलाई जाती है। पाकिस्तान किसी ड्राइविंग स्कूल की गाड़ी नहीं थी कि पाकिस्तान का वजीर आजम बनाकर किसी को वजीर आजम बनने की तरबियत का मौका दिया जाता। एहसन इकबाल का मजीद कहना था कि 4 सालों में मुल्क की मईशत की ईंट से ईंट बजा दी गई है। इस शख्स ने पाकिस्तानी कौम को तकसीम करके चप्पे चप्पे पर जग हिंसानी करवाई है। ये दूसरों को चोर डाकू कहता था, रसीदें मांगता था। जबकि उसकी अपनी रसीदें दिखाने की बारी आई तो पता चला कि उसने पाकिस्तान पर 64 अरब डॉलर्स का डाका डाला है। बानी PTI का ये जुर्म ना अमेरिका माफ कर सकता है और ना ही बरतानिया माफ कर सकता है और ना ही कभी पाकिस्तान की आवाम माफ करेंगे। सिंध के सीनियर वजीर शजील मेमन ने कहा कि सिंध हुकूमत अवामी खिदमत के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। हमारी कोशिश है कि तरक्याती कामों को मजीद तेज़ किया जाए ताकि आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम की जा सकें। शजील मेमन की ज़ेर सदारत रावल हाउस टंडोचैम में बल्दियाती इदारों के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का इजलास हुआ। सीनियर वजीर शजील मेमन ने तमाम चेयरमैन को हिदायत की कि सिंध हुकूमत की जानिब से फराहम करदा फंड्स को मुकम्मल शफाफियत और दयानतदारी के साथ अवामी फलाह बहबूद के मनसूबों पर खर्च किया जाए। उन्होंने कहा कि जो चैंपियंस तरक्याती फंड्स का दुरुस्त और मुअस्सर इस्तेमाल करेंगे उन्हें हुकूमत की मुकम्मल हिमायत हासिल होगी। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला सिंध की वाज़ेह हिदायत हैं कि लोकल गवर्नमेंट के फंड्स को अवामी मनसूबों में लगाकर लोगों के मसाइल हल किए जाएं। आगे बढ़े यहाँ आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि मुल्क में इस वक्त धौंस और धांधली और फरेब का निजाम कायम है। हमें इस निजाम को खत्म करना होगा। कराची में मज़ार क़ायद पर हाजिरी के बाद पार्टी रहनुमाओं के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सलमान अकरम राजा ने कहा कि कराची वो शहर है जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में 22 सीटें दी। कराची से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 22 सीटें चुरा ली गईं। हम सिंध और कराची के हक के लिए खड़े रहेंगे। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मजीद कहा कि बानी PTI ने खुतूत में 2 टोक कहा कि आइन और कानून के मुताबिक हुदूद में रहा जाए। बानी PTI ने अपने खुतूत में NRO नहीं मांगा था। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद कैसर का मजीद कहना था कि कराची के लोग हमें मोहब्बत दे रहे हैं। कराची वालों ने हमें आम इंतखाबात में 22 सीटें भी जितवाई हैं। इसी के साथ साथ पूरे सिंध से हमें 44 सीटें दी गईं, जबकि हमारे मैंडेट को चोरी भी किया गया। सिंध और वफाकी हुकूमत के पास अवामी मैंडेट मौजूद ही नहीं था।
ان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو چکی ہے. کراچی میں روزانہ شہریوں کے ساتھ لوٹ مار کی جاتی ہے. سندھ میں غیر منتخب لوگ بٹھائے جا رہے ہیں. کراچی پورے پاکستان کو بڑا ریورس دیتا ہے لیکن کراچی کو کچھ نہیں دیا جاتا. پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے عوام کے ساتھ ظلم کر رہی ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری کی سابق گورنر پنجاب مختون احمد محمود کی جانب سے دیے گئے عشائیے میں شرکت. صدر آصف علی زرداری نے ملک کی موجودہ اقتصادی صورتحال اور حکومت کی جانب سے کی جانے والی مختلف اصلاحات پر روشنی ڈالی. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ عوام کی مشکلات میں کمی آ رہی ہے اور معاشی اشاریے بہتری کی طرف گامزن ہیں. صدر مملکت نے سابق گورنر پنجاب مخدوم احمد محمود کی جانب سے ان کے اعزاز میں دیے گئے عشائیے میں شرکت کی. تقریب میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان، معروف بزنس مین گوہر اعجاز اور نواب شہزاد سمیت متعدد اہم شخصیات شریک ہوئیں. آصف علی زرداری نے عشائیے تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے ملک کی موجودہ اقتصادی صورتحال اور حکومت کی جانب سے کی جانے والی مختلف اصلاحات پر روشنی ڈالی اور انتظامیہ کی کارکردگی میں مزید بہتری لانے پر زور دیا. صدر مملکت نے اپنے حالیہ چین کے دورے کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ میرا چین کا دورہ کامیاب رہا ہے اور ہم نے سی پیک کی بنیاد رکھی ہے اور اسے کامیاب بنائیں گے. چین اور پاکستان خطے کی ترقی کے لیے مشترکہ اقدامات کر رہے ہیں اور چینی کمپنیاں پاکستان میں فیکٹریاں لگائیں گی. سندھ حکومت کی کارکردگی پر بات کرتے ہوئے آصف علی زرداری نے کہا کہ سندھ حکومت نے صحت اور تعلیم کے شعبے میں نمایاں کام کیا ہے اور سندھ میں نئی یونیورسٹیاں، کالجز اور ہسپتال بنائے گئے ہیں. صدر مملکت آصف علی زرداری کا مزید کہنا تھا کہ سندھ حکومت نے سیلاب زدگان کے لیے گھر بنائے ہیں اور دیگر صوبوں کو بھی اس کی تقلید کرنی چاہیے. آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ آنے والے بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر بوجھ کم کرنے کا سوچا جائے گا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسز کا بوجھ ہے. بجٹ سے پہلے ہی کاروباری حضرات سے ملاقاتیں شروع کر دی گئی ہیں. وفاقی وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ ایف بی آر میں اصلاحات پر کام بھی جاری ہے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ٹیکس کے نظام میں بہتری لائی جا رہی ہے. ریئل اسٹیٹ میں بھی ٹیکس بہتری میں آئے گا. محمد اورنگزیب نے مزید کہا کہ سٹے بازی ریئل اسٹیٹ میں نہیں چلنے دی جائے گی. تعمیراتی انڈسٹری کی سپورٹ کے لیے کام کر رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ملک میں معاشی استحکام آ چکا ہے. اسٹاک اوپر جا رہا ہے اور انہوں نے مزید کہا کہ کرنسی میں استحکام آ چکا ہے. پالیسی ریٹ کم ہوا جبکہ ہماری فاؤنڈیشن بن چکی ہے. سسٹینیبلٹی گروتھ پر جانا بھی ضروری ہے. وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ سعودی عرب، دبئی، واشنگٹن میں سب سے زیادہ ملاقاتیں ہوئیں. اوورسیز میں کوئی ناراضگی نہیں ہے. ملک میں 35 ملین ریمیٹنس پہنچائے جا چکے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا کہ جادو ٹونے سے حکومت چلانے والوں کا وقت گزر چکا ہے. اپنے بیان میں صوبائی وزیر اسما بخاری کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کا عوامی خدمات کے ریکارڈ قائم کرنے کا پہلا سال مکمل. پنجاب حکومت عوام کے توقعات پر پورا اتری ہے. مسلم لیگ نون وعدوں کی تکمیل کا نام ہے. انہوں نے کہا کہ خیالی پلاؤ پکانے والے اور جادو ٹونے سے حکومت چلانے والوں کا وقت گزر چکا. اب نواز شریف کا دور ہے، عوامی خدمات کا دور ہے. مریم نواز نے ایک سال میں وہ تاریخ ساز کام کیے جو پہلے کوئی حکومت نہیں کر سکی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے سابق ڈاکٹر عارف علوی کو آڑے ہاتھوں لے لیا ہے. خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی بنیادی خصوصیت بے شرمی ہے اور اس کی واضح مثال ڈاکٹر عارف علوی ہیں. خواجہ آصف نے سوشل میڈیا پر جاری پوسٹ میں کہا کہ عارف علوی صدارت کی کرسی سے چمٹے رہے جبکہ ان کی جماعت اعتماد کا ووٹ بھی ہار چکی تھی. انہوں نے مزید کہا کہ عارف علوی نے اپنے دور صدارت میں ہونے والے انتخابات کو خود دھاندلی زدہ قرار دے دیا تھا، لیکن اگر واقعی فنڈز کا غلط استعمال ہو رہا تھا تو انہوں نے تب یہ آواز کیوں نہیں اٹھائی. وزیر دفاع کے مطابق عارف علوی کے پاس 2 سال کا وقت تھا کہ وہ عزت کے ساتھ مستعفی ہو جاتے، لیکن وہ بے شرمی کے ساتھ اپنے اقتدار سے چمٹے رہے. اور گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ارباب نیاز اسٹیڈیم کی نام کی تبدیلی پر صوبائی حکومت پر سخت تنقید. اپنے بیان میں گورنر خیبر پختونخوا نے کہا کہ ارباب نیاز اسٹیڈیم کے نام کی تبدیلی انتہائی نامناسب حرکت ہے. اسٹیڈیم کا نام صوبے کو دہشت گردوں کے حوالے کرنے والے شخص کے نام پر رکھنا خیبر پختونخوا کے زخموں پر نمک پاشی ہے. وزیر اعلیٰ اس صوبے کی شناخت مٹانے اور صوبے کو تباہ کرنے کے مشن پر گامزن ہے. سانحہ 9 مئی کے مرکزی کردار کے نام پر اسٹیڈیم کا نام رکھنا ریاست دشمن قوتوں کو تقویت دینا ہے. ارباب نیاز اسٹیڈیم کے نام کی تبدیلی کے خلاف پشاور کے غیور عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. گورنر کے پی نے مزید کہا کہ گزشتہ 9 سال پر اقتدار پر قابض جماعت ارباب نیاز اسٹیڈیم کی تزئین و آرائش بحالی تک نہ کرا سکی.
بات کریں گے مصطفیٰ عامر قتل کیس کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ اغوا اور قتل کیس میں نئی اہم پیش رفت سامنے آ چکی ہے۔ پاکستانی شوبز انڈسٹری کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ اداکار ساجد حسن کے گرفتار بیٹے نے انکشاف نے ایلیٹ کلاس میں کھلبلی مچا دی ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں CIA پولیس نے اداکار ساجد حسن کے بیٹے ساحر حسن کو گزشتہ روز گرفتار کر لیا تھا۔ ساحر حسن کے قبضے سے 50 لاکھ روپے مالیت کی منشیات بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ تفتیش کے دوران ساحر حسن نے گزشتہ 2 سال سے منشیات فروخت کرنے کا اعتراف بھی کیا اور انکشاف کیا کہ وہ مصطفیٰ قتل کیس کے ملزم ارمغان کو بھی منشیات فراہم کرتا رہا ہے۔ پولیس کے مطابق ساحر حسن کے پاس سے غیر ملکی برانڈ کی منشیات بھی برآمد کی گئی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہ 2 سال سے منشیات فروشی میں بھی ملوث ہے۔ ضلع کرم میں بنکرز کی مسماری کا عمل تیزی سے جاری۔ اب تک متحارب فریقین کے 253 بنکرز گرا جا چکے ہیں۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق کوہاٹ کے مزید بنکرز کے خاتمے کا عمل بھی جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر کرم کا کہنا ہے کہ پائیدار امن و امان کے قیام کے لیے کوہاٹ امن معاہدے پر عمل درآمد ضروری ہے۔ آگے بڑھے اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت 6 ممالک سے مزید 48 پاکستانیوں کو بے دخل کر دیا گیا ہے۔ امیگریشن کے مطابق سعودی عرب سے بلیک لسٹ، بغیر پاسپورٹ، سزا پوری کرنے، زائد المیعاد کام، کفیل کے بغیر کام اور کام سے مفرور ہونے پر 31، جبکہ عمان سے بلیک لسٹ، ویزا ختم ہونے اور غیر قانونی عمان میں داخل ہونے پر 12 پاکستانیوں کو بے دخل کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق متحدہ عرب امارات سے 2، قطر سے 1، آذربائیجان سے 1 پاکستانی کو بے دخل کر دیا گیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ڈیپورٹ کیے گئے 5 افراد کو لاڑکانہ، ڈیرہ غازی خان، فیصل آباد، حیدرآباد اور درخشہ پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ امیگریشن ذرائع کے مطابق عراق، عمان اور سعودی عرب کے وزٹ ویزوں سے 3 مسافروں کو بلیک لسٹ ہونے پہ، جبکہ عرب کے ورک ویزوں کے 7 مسافروں کو آف لوڈ کر دیا گیا ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے حماس کی جانب سے رہا کیے جانے والے 6 یرغمالیوں کے بدلے فلسطینی قیدیوں کی طے شدہ رہائی کو مؤخر کر دیا۔ حماس نے گزشتہ روز جنگ بندی معاہدے کے تحت 6 اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کیا، جس کے بدلے اسرائیل کو بھی 600 سے زائد فلسطینی قیدیوں کو رہا کرنا تھا، مگر اب اسرائیلی وزیراعظم نے فلسطینی قیدیوں کی رہائی کو مؤخر کر دیا۔ اسرائیلی وزیراعظم آفس کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ حماس کی طرف سے بار بار کی جانے والی خلاف ورزیاں، جس میں ہمارے قیدیوں کی عزت کو مجروح کرنے والی تقریبات اور پروپیگنڈے کے لیے ان کا مذموم سیاسی استعمال بھی شامل ہے، اس کی وجہ سے قیدیوں کی رہائی کو مؤخر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ خبر شامل کریں گے۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کی جانب سے حماس کے رہا کیے جانے والے 6 یرغمالیوں کے بدلے فلسطینی قیدیوں کی طے شدہ رہائی کو مؤخر کرنے پر حماس کا سخت رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ حماس نے اس فیصلے کو جنگ بندی معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی سازش قرار دے دیا ہے۔ حماس کے مطابق غزہ میں قیدیوں کی رہائی کا منظر 2 اسرائیلی یرغمالیوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، جبکہ جس کی ویڈیو بھی جاری کر دی گئی ہے، اور ان دونوں نے یرغمالیوں نے اپنی حکومت سے فوری رہائی کی اپیل بھی کر دی ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات نے آئندہ ہفتے سے ملک بھر میں بارشوں اور بعض مقامات پر برف باری کی پیشگوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 24 فروری سے مغربی ہواؤں کا سسٹم پورے ملک میں داخل ہوگا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، گلگت بلتستان میں شدید بارشوں، برف باری کا امکان ہے۔ کشمیر میں 25 فروری سے 2 مارچ تک شدید بارشوں اور برف باری کا امکان ہے۔ بلوچستان میں 24 فروری سے 26 فروری تک بارشوں اور برف باری، اور سندھ میں 25 سے 26 فروری تک ہلکی بارش کا امکان ہے۔ بارش اور برفباری سے مری گلیات، ناران، کاغان اور دیگر پہاڑی علاقوں میں سڑکیں بند اور پھسلن کا خدشہ موجود ہوگا۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ سیاروں کو دیکھنے کے شوقین افراد کے لیے ایک نایاب اور منفرد خلائی نظارہ منتظر ہے۔ 28 فروری کو آسمان پر نظام شمسی کے تمام سیارے آسمان پر دیکھے جا سکیں گے۔ پاکستان کے بیشتر شہروں میں بھی اس کا نظارہ کیا جا سکے گا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ اگلے ہفتے آسمان پر ایسا زبردست نظارہ دیکھنے میں آئے گا جو اس کے بعد 2040 تک دیکھنا ممکن نہیں ہوگا۔ 28 فروری کو آسمان پر 7 سیارے، یا یوں کہہ لیں کہ نظام شمسی کے تمام سیارے آسمان پر دیکھ سکیں گے۔ عطارد، زہرہ، مریخ، مشتری، زحل،
यूरेनस और नेपच्यून, इन सब सैयारों की नायाब परेड दोबारा देखने के लिए 2040 तक इंतजार करना होगा। इससे कबल जनवरी में 6 सैयारों की परेड आसमान में देखने में आई थी, मगर फरवरी का अख्ताम ज्यादा बेहतरीन नजारे से होगा। जैसा सबको मालूम है कि तमाम सैयारे सूरज के गिर्द मदार में घूमते हैं और इसी वजह से वो आसमान पर एक कतार में नजर आते हैं। 28 फरवरी को सूरज गुरूब होने के 45 मिनट बाद आसमान को देखने पर ज़हरा, मरीख, मिश्री और यूरेनस इतने जगमगाते नजर आएंगे कि उन्हें बगैर दूरबीन के देखना मुमकिन होगा। मगर अतारिद, ज़हल और नेपच्यून को देखने के लिए दूरबीन या टेलीस्कोप की जरूरत होगी। वीनस उफक पर मगरिब में जगमगाता नजर आएगा, जबकि मरीख जुनूब में होगा। मिश्री के लिए नजरों को जुनूब मगरिब की जानिब ले जाना होगा और सूरज गुरूब होने के बाद उसे दरियाफ्त करना आसान होगा। अलबत्ता यूरेनस को देखना जरा मुश्किल होगा क्योंकि इसकी चमक मध्यम होगी, मगर फिर भी तारीक और शफाफ आसमान पर उसे जुनूब मगरिब में देखना मुमकिन होगा। ज़हल जनवरी में तो आसानी से नजर आ रहा था, मगर अब ये सूरज के बहुत करीब है और मगरिब में लगभग सूरज के साथ ही गुरूब हो जाएगा। ज़हल, नेपच्यून और अतारत को देखने के लिए दूरबीन या टेलीस्कोप की जरूरत होगी ताकि 7 सैयारे एक साथ आसमान पर देख सकें। पाकिस्तान के बेशतर शहरों में ये नजारा नजर आएगा, मगर इसका इन्हिसार मौसम पर होगा। और नाज़रीन, बचपन से सुनते आ रहे थे कि मुस्तकबिल में उड़ने वाली कारें चला करेंगी। अब हमने अपनी आंखों से उड़ने वाली कारों को, सड़क पर दौड़ने वाली कारों को ऊपर से ओवरटेक और ऊपर से क्रॉस करते देख लिया। अमेरिका की एलिफ एरोनॉटिक्स कंपनी ने एक कामयाब तजर्बे के बाद पहली उड़ने वाली कार की हैरानकुन वीडियो भी जारी कर दी। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। कारों को उड़ाने का पुराना ख्वाब सच कर दिखाने में अब तक कई कंपनियां कामयाबी हासिल कर चुकी हैं। हालिया तजुर्बा कुछ ज्यादा मुनफरिद है कि उड़ने वाली कार कहीं से भी उड़ान भर सकती है और कहीं भी दोबारा सड़क पर लैंड कर सकती है। मुस्तकबिल और ट्रैफिक जैम की परेशानी का हल समझी जाने वाली सवारी फ्लाइंग कार ने अपनी पहली कामयाब परवाज मुकम्मल कर ली है। $3 लाख मालियत की ये गाड़ी आम सड़कों पर भी चलाई जा सकती है और गाड़ी की बोनट और डिग्गी में प्रोपेलर्स मौजूद हैं जो किसी भी वक्त उसे फिजा में बुलंद कर सकते हैं। अमेरिकी कंपनी एलिफ एरोनॉटिक्स ने इस गाड़ी की पहली वीडियो जारी की है जिसमें ये फिजा में उड़ती नजर आ रही है। ये मंजर किसी साइंस फिक्शन फिल्म जैसा महसूस होता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये कार एक बार चार्ज होने पर 354 किलोमीटर सड़क पर चल सकती है और 177 किलोमीटर फिजा में परवाज भी कर सकती है। ये कार डिस्ट्रीब्यूटेड इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करती है जिसमें प्रोपेलर ब्लेड्स को एक मेश लेयर से ढांपा गया है जिसकी मदद से ये जमीन से ऊपर उठने में कामयाब रही। एलिफ के सीईओ जिम डोखोनी ने इस कामयाबी की राइट ब्रॉडबैंड की 1903 में होने वाली पहली परवाज से तशबीह दी और कहा कि ये ड्राइवर्स और फ्लाइट टेस्ट किसी हकीकी शहरी माहौल में टेक्नोलॉजी का एक अहम सबूत है। कैलिफोर्निया में कायम ये स्टार्टअप 2026 के आगाज तक अपनी मॉडल ए फ्लाइंग कार की पैदावार शुरू करने का इरादा रखता है। और इसी के साथ न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MTN न्यूज़।